अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से ही होंगे और थैंक यू सो मच आप लोगों ने हमारी प्रीवियस वीडियो को लाइक किया, इसलिए हम आपकी खिदमत में एक और डिज़ाइनिंग लेकर आए हैं फ़्रॉक की। ये बच्ची की फ़्रॉक है, ये हम बनाएंगे। ये 1 से 1.5 गज़ का कपड़ा है हमारे पास, इतना ज़्यादा कपड़ा नहीं है, लेकिन शॉर्ट कपड़े से ही हम आपको बहुत प्यारी सी फ़्रॉक बनाना सिखाएँगे, और वो भी बची हुई घर की लेसों से। जो हमारे पास घर में बची हुई लेसें थी, हमने परचेज़ कुछ भी नहीं किया है, उसी से हम डिज़ाइनिंग करेंगे। देखिए हम इसकी कटिंग करते हैं। ये इनर कपड़ा लगेगा इसका, इस पे पहले वो हम निशान लगाएंगे, फिर इसकी कटिंग करेंगे। और इसी तरह हमें सपोर्ट किया करें, लाइक किया करें, और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू सो मच। ये देखिए हमने निशान लगा दिए हैं, मज़ीद निशान लगा रहे हैं। और आपने हमारी प्रीवियस वीडियो को पसंद किया, थैंक यू सो मच। हमें बहुत अच्छा लगा हमारी वीडियो, आपने बहुत पसंद की, बहुत कमेंट्स आए, हमें बड़ा अच्छा लगा, इसलिए हम आपके लिए मज़ीद डिज़ाइनिंग की एक शर्ट लेकर आए हैं। इसकी हम स्लीव्स कटिंग करते हैं। ये देखिए ये इनर वो बैक का हो गया और ये फ्रंट का हो गया है। इसकी यहाँ से कटिंग होगी। ये हम निशान लगा लेते हैं पहले गले का, और ये बैक का है। ये देखिए ये इसकी सिलाई करेंगे हम, और फिर अच्छे से कटिंग कर लेंगे। जितनी सफाई से आप सिलाई करेंगे, आपका ड्रेस इतना ही प्यारा सिलेगा। जी जनाब। और ये छोटा सा कपड़ा है, इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसकी बेहतरीन फ़्रॉक बनने वाली है, और उम्मीद है आपको पसंद आएगी इंशाल्लाह ताला। आप देखिएगा, इसकी डिज़ाइनिंग देखिएगा, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। और हम लोग छोटे छोटे टुकड़े जो अक्सर घरों से फेंक देते हैं, हमें नहीं फेंकने चाहिए, उससे बच्चों की बहुत प्यारी और डिज़ाइनिंग वाली फ़्रॉक बन जाएगी इंशाल्लाह ताला। बनती है, हम ख़ुद बनाते हैं, और इंशाल्लाह ताला आपको भी मज़ीद वीडियोज़ में दिखाएंगे कि बचे हुए छोटे छोटे कपड़ों से किस तरह आप अच्छी सी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं और फ़्रॉक बना सकते हैं अपने बच्चों के। देखिए ये बैक का है, हमने पहले सिलाई कर ली, फिर इसकी कटिंग कर दी है। अब इसको हम इस्त्री से बिठाएँगे। जी आपने देखा होगा हमारी डिज़ाइनिंग में प्रीवियस जो हमने आपको फ़्रॉक दिखाई थी, उसमें हम बार बार इसको आयरन भी करते हैं। जी इसको जितना अच्छा आप प्रेस करोगे, प्रेस कर के आप सियोगे, तो आपकी शर्ट में बिल्कुल एक स्टाइलिश लुक आएगा, बिल्कुल सफाई से सिलेगी, बिल्कुल सफाई से आप बनी हुई नज़र आएगी आपको। आपकी सिलाई में जब भी सफाई आएगी, जब आप इस्त्री से आप इसको हर चीज़ को बिठा देंगे। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है। ये बैक है, अब हम इसको सिलाई करते हैं। ये हम चुन के नीचे की फ़्रॉक अटैच कर रहे हैं इसके साथ। ये देखिए ये फ़्रॉक अटैच हो गई है। ये एक तरफ से तो सिली हुई थी, हमने इसको काटा नहीं था। ये देखिए नीचे से काटी हुई नहीं है ये, और दूसरी तरफ से हम इसको सिलाई करेंगे। ये इसकी अभी सिलाई नहीं हुई है। फिर हम इसकी करते हैं डिज़ाइनिंग। ये देखिए ये हमने इसकी फ्रिल लगानी है। ये हमने सिलाई करने के बाद अब इसकी फ्रिल में चुन डाल दी है। ये फ्रिल लगाएंगे हम फ़्रॉक में। अक्सर हम मार्केट से ऐसी ही फ़्रॉकें लेते हैं जो 2-2 हज़ार 2.5 हज़ार की होती हैं, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं होती। अगर आपके पास थोड़ा सा टैलेंट है और अगर आपके जहन में आती हैं ऐसे आइडियाज़, तो आप ख़ुद भी घर में एक रेडीमेड फ़्रॉक आराम से बना सकते हैं। हमने इसमें कुछ भी परचेज़ नहीं किया, सब कुछ घर में ही था। बची हुई लेसेस, डिज़ाइनिंग की सब चीज़ें घर में थी, तो हमने इसको बनाया है। और आपको वीडियो दिखा रहे हैं कि आप भी बनाइए घर में ऐसे ही। इंशाल्लाह आपको अच्छी लगेगी हमारी वीडियो। ये देखिए इसके बाद अब ये वाली लेस लगा रहे हैं हम, इसमें बहुत अच्छे से लुक आएगा। ये देखें, अब इस लेस को हम लगाएंगे इसके सेंटर में, जॉइंट के सेंटर में, और इसको हम बिल्कुल सीधे सीधे अटैच नहीं करेंगे सिलाई से, इसमें थोड़ी सी चुन डालेंगे। अब आप देखिएगा हम कैसे इसमें चुन डाल के, ये देखें हम इसको सिलाई करेंगे ताकि ये थोड़ी सी उभरी हुई नज़र आए। बिल्कुल अटैच होगी वो फ़्रॉक बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। ये देखें
یہ پہلے ہم نے اس کو ڈبل تھوڑا سا چن دے کے سلائی کر لیا ہے، پھر ہم اس کو استری سے بٹھائیں گے۔ یہ دیکھیں اب استری سے اس کو سینٹر میں کر کے اور پھر بٹھائیں گے، اس کی سلائی اندر کی طرف چھپ جائے گی۔ یہ دیکھیں اب یہ ابھرا ہوا نظر آئے گا، بالکل ریڈی میڈ فراک کی طرح، نہ کہ گھر میں بنی ہوئی لوکل فراک بالکل نہیں لگتی ہے اس طرح اگر آپ اس کو بنائیں تو۔ یہ دیکھیں ابھرا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے نا۔ اب یہ رہ گیا ہے، اس میں ہم لگا دیں گے یہ فلاور، تو یہ بھی چھپ جائے گا۔ یہ دیکھیں اب یہ فلاور بھی ہمارے پاس رکھا ہوا تھا، اور یہ جو لیس تھوڑی سی بچ گئی تھی اس کو ہم نے یہاں استعمال کر لیا ہے۔ کوئی بھی چیز آپ کے لیے ضائع نہیں ہوتی، اگر آپ تھوڑا سا دماغ چلائیں اور تھوڑی سی ڈیزائننگ کا آپ کو شوق ہے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کی ڈیزائننگ کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہوتی ہیں۔ اکثر پرانی چیزیں بھی کام میں آ جاتی ہیں۔ یہ دیکھیں کتنا اچھا بنچ بن گیا ہے، یہ جہاں پر جوائنٹ تھا وہاں پر ہم نے یہ بنچ لگا دیا ہے تو وہ جوائنٹ بھی چھپ گیا ہے، ایک بالکل ریڈی میڈ لک آئے گا۔ یہ دیکھیں اب ہم اس میں یہ ستارے لگائیں، وہ شیشے لگائیں گے، دیکھیں کتنا زبردست لگ رہا ہے یہ۔ اور اب بنائیں گے جناب اس کے ساتھ ہیئر بینڈ۔ جی ہمارے پاس ایک پرانا ٹوٹا ہوا ہے وہ یہ رکھا ہوا تھا ہیئر بینڈ، اس کے موتی سارے جھڑ گئے تھے اور ہم نے سوچا کیوں نہ اس کے ساتھ ڈیزائننگ کی جائے ہیئر بینڈ کی۔ ہیئر بینڈ اکثر اب بہت مہنگے ہو گئے ہیں اور لوکل سے آتے ہیں تو ہمیں پسند بھی نہیں آتے اب بچوں کے ہیئر بینڈ، تو ہم نے سوچا کیوں نہ اب ہم گھر میں خود بنائیں اسٹائلش سا ہیئر بینڈ بچوں کا۔ تو ہم نے اس ڈریس کے ساتھ ہیئر بینڈ بھی بنایا ہے، یہ آپ نے دیکھا ہوگا ہماری پچھلی اس میں یہ کرٹن تھا، یہ بچ گیا تھا تھوڑا سا ہمارے ڈریس سے تو ہم نے اس کو رکھ لیا تھا۔ اب اس کا ہم بہت پیارا سا ہیئر بینڈ بنائیں گے اور یہ ڈریس کے ساتھ بہت زبردست لک دے گا اور یہ ڈیزائننگ بہت اچھی ہو جائے گی اس کی۔ یہ دیکھیں اس طرح ہم گٹھان لگا کے پہلے ایک اور اسی کے سینٹر میں اب ہم دوسری گٹھان لگا کے دوسرا ربن لگاتے ہیں۔ یہ دیکھیں اب ہم اس کو اس کے ساتھ جوائن کریں گے۔ یہ دیکھیں ہم نے جوائن کر دیے ہیں دونوں فلاور، کتنے پیارے لگ رہے ہیں۔ اب اس کے ساتھ مزید ہم یہ والے ربن لگائیں گے جو ہم نے نیٹ کے بنائے ہیں۔ ایک پرانے ہیئر بینڈ سے آپ اس کا ایک زبردست سا 300-400 روپے والا ہیئر بینڈ بنا سکتے ہیں گھر میں، اور یہ بچوں پہ بہت پیارے لگتے ہیں اس طرح کے ہیئر بینڈ۔ یہ دیکھیں کتنا اچھا اس کا اسٹائل لگے گا اور یہ بچے پہنتے ہیں تو بہت ہی زبردست لگتا ہے۔ اچھا ہم آپ کو بتائیں، جب ہم نے یہ ہیئر بینڈ بنایا تھا اپنی بیٹی کو یہ ڈریس پہنایا تو ہم سے 2-3 لوگوں نے پوچھا تھا کہ آپ نے یہ کس برانڈ کا ڈریس لیا ہے، اس کے ساتھ ہیئر بینڈ بھی ہے اور یہ بہت پیارا لگ رہا ہے، پلیز ہمیں بھی بتائیے گا یہ کون سا برانڈ ہے۔ تو جناب یہ برانڈ وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ ڈریس ہم نے خود ڈیزائن کیا۔ یہ دیکھیں کتنا زبردست ہیئر بینڈ بن گیا۔ آپ کو کیسا لگا آپ ہمیں ویڈیو میں کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اور یہ دیکھیں یہ ہو گیا نا ایک برانڈ والا ڈریس۔ تھوڑا سا بس دماغ چلائیں اور آپ بھی ہماری طرح اس کو گھر میں بنا سکتے ہیں، اور ہماری ویڈیو کو پلیز لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور ہمیں سپورٹ کیجیے گا۔ اگر آپ نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ہمیں آپ کی سپورٹ کی، آپ کے پیار کی بہت ضرورت ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ یہ دیکھیں لاسٹ لک ہماری ڈریس بیبی ڈریس کا، ہم آپ کو اپنی بیبی کو پہنا کے ویئر کر کے بھی دکھائیں گے۔ اور یہ کوئی اتنا زیادہ کپڑا نہیں تھا، یہ ہمارے پاس کا چھوٹا سا کپڑا تھا، بس اس سے ہم نے فینسی فراک بنا دی۔ یہ دیکھیں کتنا زبردست لک آ رہا ہے اس کا۔ ٹراؤزر ہم نے اس کا ریڈی میڈ لے لیا تھا، باقی فراک اور ہیئر بینڈ ہم نے خود بنایا ہے۔ یہ دیکھیے آپ کو کیسی لگی ہماری ویڈیوز، ہماری ڈیزائننگ کیسی لگتی ہے۔ آپ نے بہت لائک کیا تھا ہماری ڈیزائننگ کو، اسی لیے ہم نے ایک اور ڈیزائننگ آپ کو دکھائی۔
تھینک یو سو مچ ہماری ویڈیوز کو اسی طرح لائک کرنے کا. پلیز ہمیں سبسکرائب کیجیے گا. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.